अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज़ जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 28वां हिस्सा यानी पार्ट 28 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 27वें हिस्से में क्या सुना। लेकिन उससे पहले मुझे आप लोगों से एक शिकायत है, सबसे नहीं है, कुछ लोगों से है। वो शिकायत ये है कि कुछ लोग हमारे इस सीरीज के वीडियोस को देख तो रहे हैं लेकिन शेयर नहीं कर रहे हैं। जैसा कि आप लोगों ने पहले हमसे वादा किया था कि हम इन वीडियोस को देखने के बाद कम से कम 5 लोगों को शेयर जरूर करेंगे, क्योंकि पार्ट 1 से पार्ट 24 तक अल्हम्दुलिल्लाह एक दिन में यानी 24 घंटे में 20,000 व्यूज आ जाते थे, यानी 20,000 लोग देख लेते थे। मगर अब लास्ट 2-3 वीडियोस को 20,000 होने में कभी 2 दिन तो कभी 3 दिन लग रहे हैं। तो बराए मेहरबानी प्लीज आप लोगों से गुजारिश है कि आप इन वीडियोस को देखने के बाद 5 लोगों को शेयर जरूर करें। अगर ज्यादा हो सकता है तो बहुत बड़ी बात है, ये आपके लिए सवाब जारिया है, इसलिए आप ऐसा जरूर करेंगे। मुझे ये अल्लाह से और आप लोगों से पूरी उम्मीद है। दूसरी एक बात आप लोगों को बतानी है कि मुझे कहीं से एक फोन आया, उस बंदे ने बड़ी अजीब बात मुझसे कही। मैं तो सच में हैरान हो गया कि कैसे कैसे लोग अल्लाह ने इस दुनिया में पैदा फरमाए हैं। कहने लगा कि मौलाना आपकी जो ये सीरीज है मोहम्मद सब के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सारे वीडियोस को देख रहा हूं और मैं आपको बताऊं कि मुझे बहुत मजा आया। फलाने पार्ट में तो बहुत मजा आया और फलाने पार्ट में तो बहुत ज्यादा मजा आया। लेकिन बड़ी माफी के साथ मैं कहना चाहता हूं मौलाना कि फलाने पार्ट में और फलाने एक पार्ट में मुझे वैसा मजा नहीं आया जैसे फलाने पार्ट में आया था। मुझे इतनी हैरत हुई। मैंने उससे कहा, भाई ये हुजूर की सीरत बयान की जा रही है, हुजूर की तकलीफों से भरी जिंदगी बयान की जा रही है, सहाबा की तकलीफें, हुजूर की मुसीबतें जो उन्होंने दीन के खातिर उठाई है। मेरे भाई ये कोई एंटरटेनमेंट शो नहीं है जहां पर मैं आप लोगों के एंटरटेनमेंट का ख्याल रखूं, आपके मजे का ख्याल रखूं। मेरे भाइयों बहनों, आपको पता है मुझे एक वीडियो बनाने के लिए 15 से 17 मिनट का या 20 मिनट का वीडियो बनाने के लिए कम से कम 6 से 7 घंटे लग जाते हैं। मैं सब काम छोड़कर अल्लाह के लिए, मेरे लिए और आप लोगों के लिए बड़ी शिद्दत के साथ मैं इस काम को कर रहा हूं। आपको सिर्फ सुनना है, समझना है, एहसास करना है, अमल करना है और इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाना है, शेयर करना है। हम तो सिर्फ इतना चाहते हैं कि हमारी ये मेहनत और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सीरत ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे और ये काम आप लोग ही कर सकते हैं। इसलिए दोबारा इस बात का अज़्म करें, इरादा करें कि आप इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे और ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करेंगे और इन वीडियोस में आप अपने मजे को और एंटरटेनमेंट को तलाश न करें, बराए मेहरबानी। और शेयर करें इसलिए कि एक शेयर की वजह से पता नहीं किसकी जिंदगी पलट जाए और हमारे नजात के लिए काफी हो जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने 27वें हिस्से में सुना कि किस तरह एक नई साजिश करके मक्का वालों ने सारे ईमान वालों को एक घाटी में कैद कर दिया और सोशल बायकाट कर दिया। इस घाटी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबा ने, आपके खानदान वालों ने बहुत ज्यादा तकलीफें उठाई, भूख और प्यास को बर्दाश्त किया, फाके से रहे, पेट पर पत्थरों को बांधा। मक्का वालों ने ईमान वालों को
दाने दाने को तरसा दिया। इस तरह बायकाट को 3 साल बीत गए, क्योंकि वो जो ऐलाननामा था, वो अहदनामा, वो एग्रीमेंट जिसमें सब ने दस्तखत की थी, सब ने गवाही दी थी, बड़े बड़े सरदारों ने कसम खाई थी, वो अभी तक काबे में यानी खाने काबा में लटका हुआ था। इसलिए जब तक वो अहदनामा, वो एग्रीमेंट वहां लटका हुआ था, कोई चाह कर भी इस बायकाट को खत्म नहीं कर सकता था। चलिए अब आगे सुनते हैं। जब इस बायकाट को पूरे 3 साल बीत गए, एक दिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक अपने चचा अबू तालिब के पास आए और कहा कि चचा, वो जो अहदनामा है यानी वो जो एग्रीमेंट है जिसमें सबने कस्में खाई है, गवाही दी है और उसमें पूरी दास्तान हमारे बायकाट की लिखी हुई है, मैं आपको बता रहा हूं कि उस अहदनामे को दीमक ने चाट लिया है। यानी उसके सब अल्फाजों को दीमक ने चाट लिया है। जितने भी जुल्म के और शिर्क के जितने भी अल्फाज थे उस पर सबको दीमक ने साफ कर लिया है। सिर्फ खुदा का नाम यानी बिस्मिकल्लाहुम्मा, खुदा के नाम से शुरू करता हूं, ये उस पर लिखा हुआ था, सिर्फ वो बाकी रह गया है, बाकी सब साफ हो गया है। चचा अबू तालिब को ये बात सुनकर बड़ी हैरत हुई, मगर वो अपने भतीजे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पूरा भरोसा रखते थे। वो जानते थे कि मेरा भतीजा कभी झूठ नहीं बोलता। इसलिए चचा अबू तालिब को यकीन हो गया कि जरूर ये खबर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी है। वो फौरन अपने चंद हाशमियों को साथ लेकर मस्जिद हराम में पहुंचे। वहां पर कुरैश के सरदार बैठे हुए थे। इन लोगों को आता हुआ देखकर वो समझे कि हाँ, अब इनकी मुसीबतें अब इनको बर्दाश्त नहीं हो रही है। अब ये सब मुसीबतों से और बायकाट से घबरा कर माफी मांगने आ रहे हैं। चचा अबू तालिब ने आते ही कहा कि ए कुरैश के लोगों, मेरे भतीजे ने यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी खबर सुनाई है कि तुम सब सुनकर हैरान हो जाओगे। वो खबर यह है कि जो अहदनामा, जो एग्रीमेंट काबे के ऊपर लटका हुआ है ना, उसके सारे अल्फाजों को, सारे वर्ड्स को दीमक ने चाट लिया है। सिर्फ अल्लाह का नाम बाकी है। और तुम भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, सारा मक्का, सारा अरब जानता है कि मेरा भतीजा यानी अल्लाह का रसूल, उसने कभी भी झूठ नहीं कहा। उसकी जबान से जो भी बात निकली है वो सच ही निकली है। इसलिए आज फैसला हो जाए, तुम वो अहदनामा उतार कर देखो कि मेरे भतीजे ने जो बात कही है वो सही है या नहीं। उसके सारे अल्फाज को दीमक ने चाट लिया है। अगर देखो, अगर मेरे भतीजे मोहम्मद की बात सच निकलती है, अगर सच में दीमक ने सारे अल्फाजों को साफ कर दिया है, तो तुमको ये जुल्म सितम, ये बायकाट आज खत्म करना होगा। और अगर मेरे भतीजे की बात गलत निकली तो फिर उसको मैं तुम्हारे हवाले कर दूंगा। चाहे तो तुम उसे कत्ल कर दो, चाहे तो जिंदा रखो। चचा अबू तालिब की ये शर्त सुनकर तो कुरैश बहुत खुश हो गए। उन्होंने कहा कि बिल्कुल डन, तय है, ये शर्त पक्की। क्योंकि कुरैश के ख्याल में ये बात नामुमकिन थी, इम्पॉसिबल थी कि जो तहरीर ऊपर लटकी हुई, जो अहदनामा एग्रीमेंट ऊपर लटका हुआ था, उसकी सारी लिखावट मिट जाए और सारी तहरीर मिट जाए और सिर्फ खुदा का नाम बाकी रह जाए। ऐसा कभी नहीं हो सकता। इसलिए उन्होंने अबू तालिब की ये शर्त को डन किया और इसको तय किया और जल्दी से जाकर वो तहरीर को, वो अहदनामा को उतार कर लेकर आए। जब लाकर देखा तो सारे कुरैश के एकदम मुंह लटक गए, क्योंकि सच में वो पूरी तहरीर, वो पूरी लिखावट, अल्लाह के नाम के अलावा सब कुछ मिट गया था। अब कुरैश लाजवाब हो चुके थे। इस तरह ये जुल्म, ये बायकाट नबूवत के 10वें साल यानी टोटल 3 साल के बाद ये खत्म हुआ। कुरैश ने वो अहदनामा, वो एग्रीमेंट फाड़ कर फेंक दिया
اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی اور آپ کے حمایتی، آپ کے سپورٹر اس گھاٹی سے باہر نکل سکے، اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دین کی تبلیغ کا کام پھر سے شروع فرما دیا۔ اور اس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بائیکاٹ کی سختی اور مشقت سے رہائی نصیب ہو گئی۔ لیکن دوسری سختی، دوسری مشقت، دوسرا سب سے بڑا غم اور مصیبت آپ کا انتظار کر ہی رہی تھی۔ دنیا کے سب سے پیارے چچا، سب سے بڑے حمایتی، سب سے بڑے سپورٹر اور مکہ والوں اور آپ کے بیچ سب سے بڑی دیوار چچا ابو طالب اچانک بیمار پڑ گئے۔ چونکہ چچا ابو طالب کافی بوڑھے ہو گئے تھے اور ان ساری مصیبتوں کی وجہ سے اور اس بائیکاٹ کی وجہ سے وہ اور بھی نڈھال ہو گئے تھے۔ بوڑھی اور کمزور ہڈیاں آخر کب تک غم کا بوجھ اٹھا سکتی تھی؟ آپ سخت بیمار پڑ گئے اور بیماری آپ کی بڑھتی چلی گئی، اور موت بڑھاپے کے اونٹ سے آپ کو جھانکنے لگی۔ سانس کی ڈور اتنی کمزور ہو گئی کہ بس ایک جھٹکے کی دیر تھی۔ دنیا میں ہر بیماری کا علاج ہے نا، لیکن موت کا نہیں۔ اس منزل پر آ کر ہر کوئی مجبور ہو جاتا ہے، کیا امیر، کیا غریب، کیا طاقتور، کیا کمزور، کیا عالم، کیا جاہل، موت سب کے ساتھ ایک جیسا ہی معاملہ کرتی ہے۔ یہ خبر جب قریش والوں کو ملی کہ ابو طالب اب آخری وقت میں ہے، نزا کی ہچکیاں ان کو لگی ہوئی ہے، تو سب مل کر سب نے سوچا کہ جا کر ابو طالب سے ملتے ہیں اور آخری وقت میں ان سے کہتے ہیں کہ آپ جاتے جاتے محمد اور ہمارے درمیان کے جھگڑے کو ختم کر کے جائے، ایسا کوئی فیصلہ کر دے کہ ہمارے درمیان کا یہ جو تنازع ہے، یہ جھگڑا ہے، یہ ختم ہو جائے۔ اور اگر کیونکہ جو مکہ والے تھے وہ یہ سوچ رہے تھے کہ اگر چچا ابو طالب کے مرنے کے بعد اگر ہم حضور کو ستائیں گے، پریشان کریں گے، تو سارے عرب میں ہماری زیادہ بدنامی ہو جائے گی کہ دیکھو جب محمد بے سہارا ہو گئے، جب ان کا کوئی سپورٹر نہیں رہا، ان کے چچا جو ابو طالب تھے وہ چلے گئے، تب یہ لوگوں کو ان کی طاقت بڑھی اور محمد کو یہ ستانے لگ گئے، اس سے ہماری سارے عرب میں بدنامی ہو جائیں گی۔ اس لیے قریش چاہتے تھے کہ ابو طالب کے پاس آئیں اور اس معاملے کو جو ہے سلجھا دیا جائے۔ غرض کے کچھ لوگ ابو طالب کے پاس پہنچ گئے۔ ابو طالب بیمار تھے، زندگی اور موت کے انتظار میں پڑے ہوئے تھے۔ قریش کے لوگوں نے ابو طالب کے پاس پہنچ کر کہا کہ دیکھو ابو طالب، آپ کو تو پتا ہے کہ ہم لوگوں میں آپ کی کتنی عزت ہے، اس لیے آپ اپنے بھتیجے کے اور ہمارے درمیان جاتے جاتے انصاف کر کے جائیے، اس سے کہیے کہ وہ ہم کو اور ہمارے باپ دادا کے دین کو برا نہ کہے، ہم اس کو برا نہیں کہیں گے، بات ختم ہو جائے گی۔ چنانچہ چچا ابو طالب نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھانے لگے کہ قریش کے لوگ دیکھو محمد کیا چاہتے ہیں، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں بھی ان لوگوں سے زیادہ کچھ نہیں چاہتا، بس یہ دو جملے بول دے معاملہ ختم، جھگڑا ہی ختم۔ تو قریش کے لوگوں نے کہا کہ کون سے دو جملے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا کہہ دے، ایمان لے آئے، بات ختم ہو جائے گی۔ تو جب یہ دو جملے یعنی کلمہ جب قریش کے لوگوں نے سنا تو وہ پیر پٹکتے ہوئے جھلا کر وہاں سے واپس ہو گئے اور آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ اس آدمی سے اب کوئی امید مت رکھو، یہ اپنی بات پر اٹل ہے اور یہ ہلنے والا نہیں ہے، ہم سب کچھ کر کے دیکھ چکے ہیں۔ وہ وہاں سے تو چلے گئے، لیکن آخری وقت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ چچا کم سے کم آپ کلمہ پڑھ لیجئے، آپ پڑھ لیجئے لا الہ الا اللہ، آپ جاتے جاتے صرف اتنا کہہ دیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، میں قیامت کے دن آپ کے لیے حجت قائم کروں گا۔ تو وہاں پر ابو جہل بھی بیٹھا ہوا تھا
اور بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے ابو طالب کو اشارے سے منع کیا کہ بالکل نہیں ابو طالب، تم اپنے بھتیجے کی بات میں مت آؤ اور یہ کلمہ مت پڑھو اور اپنے باپ دادا کے دین کو مت چھوڑو۔ چنانچہ چچا ابو طالب نے جو آخری جملے کہے وہ یہ تھے کہ بھتیجے، اگر مجھے یہ خیال نہ ہوتا کہ لوگ میرے مرنے کے بعد ہنسیں گے کہ ابو طالب تو دیکھو جاتے جاتے موت سے ڈر گیا، تو بیٹے میں یہ جملے کہہ دیتا، میں یہ کلمہ پڑھ لیتا، لیکن میں اب اپنے باپ دادا کے دین پر مر رہا ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا سے بے حد محبت کرتے تھے، آپ کا بے حد احترام اور عزت کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ چچا کو دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب ہو جائے۔ اسی وجہ سے ابو طالب کے اسلام قبول نہ کرنے سے اور انکار کرنے سے آپ نے بہت زیادہ اثر لے لیا، آپ بہت زیادہ غمگین رہنے لگے، اداس رہنے لگے، آپ کو بہت زیادہ صدمہ پہنچا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل فرمائی اور آپ سے فرمایا کہ آپ جس کو چاہے اس کو ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت دینا اللہ کا کام ہے، ہم جسے چاہتے ہیں اسے ہدایت دے دیتے ہیں۔ اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے غمخوار، سب سے بڑے ہمدرد، آپ کے سب سے بڑے مددگار چچا ابو طالب اس دنیا کو چھوڑ کر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے گئے، یعنی ان کا انتقال ہو گیا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش اور ان کی دشمنی کے لیے جیسے چھوڑ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چچا کی موت کے غم سے بے حال ہو گئے تھے، لیکن ادھر قریش کے گھروں میں خوشیوں کے چراغ جلنے لگے تھے۔ وہ سوچ رہے تھے کہ آج محمد بے سہارا ہو گیا، آج تک ابو طالب کی حمایت کام آتی رہی، لیکن موت نے اس کو ختم کر دیا، فنا کر دیا، اب ہم محمد کو توڑ کر رکھ دیں گے، نعوذ باللہ من ذالک۔ لیکن یہ مکہ والوں کی بھول اور کم نظری تھی، قدرت ان کی ان باتوں پر اور ان کی ان سوچ پر ہنس رہی تھی، گویا یوں کہہ رہی تھی کہ ارے نادانو، محمد کا بھروسہ ابو طالب پر نہیں ہے، خدا پر ہے۔ ابو طالب مر گئے لیکن خدا تو زندہ ہے۔ یاد رکھو محمد کو اس دنیا میں کسی سہارے اور کسی وسیلے کی ضرورت نہیں ہے، جس خدا نے اسے نبی بنا کر بھیجا ہے وہ اس کا سب سے بڑا سہارا ہے۔ چچا ابو طالب کا انتقال اس بائیکاٹ کے 3 سال کے ختم ہونے کے 6 مہینے بعد ہوا، یعنی نبوت کے 10ویں سال ہوا۔ ابھی چچا ابو طالب کی موت کا صدمہ اور زخم ہرا ہی تھا، زیادہ دن بھی نہیں گزرے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دوسرے زبردست حادثے سے آپ کو دوچار کر دیا، اور وہ حادثہ یہ تھا کہ آپ کی پاک بیوی، آپ کی غمگسار، آپ کی شریک حیات، ہم سب کی اماں جان حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار پڑ گئی، اور چند دن کے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بے انتہا محبت کرنے والی، بے حد غم گسار بیوی تھی، جو دل و جان سے آپ کی خدمت کرتی تھی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آنے کے بعد جتنے بھی دن وہ زندہ رہی، انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر تواضع میں کوئی کمی نہیں کی، اپنا سارا مال، اپنی ساری دولت حضور کے قدموں میں ڈال دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلی وہ نیک عورت تھی جو اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے آئی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم عورت تھی جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کے ذریعے سلام بھیجا تھا، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں موتیوں اور جواہرات کا محل دینے کا وعدہ کیا تھا۔ چچا ابو طالب اور اپنی سب سے چہیتی شریک حیات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 2 زبردست ہمدردوں سے محروم ہو گئے تھے۔
हजरत खदीजा का इंतकाल एक रिवायत के मुताबिक चचा अबू तालिब के 2 महीने बाद और दूसरी रिवायत के मुताबिक चचा अबू तालिब के इंतकाल के सिर्फ 3 दिन के बाद आपका इंतकाल हो गया था। और ये इंतकाल नबूवत के 10वें साल रमजान में हुआ था। उस वक्त हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 65 साल थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 50 साल थी। इसलिए नबूवत के 10वें साल को आमुल हुज़्न यानी गम का साल कहा जाता है और इसी नाम से उसको याद किया जाता है, क्योंकि इसी साल गमों के 2 बड़े बड़े पहाड़ हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गिरे थे। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए आज हम यहीं पर रुकते हैं, क्योंकि वीडियो अब ज्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 29वें हिस्से में यानी पार्ट 29 में हम ताइफ का दर्दनाक वाकया सुनेंगे और उसके बाद मेराज का वाकया सुनेंगे। तब तक आप थोड़ा इंतजार करें और इन वीडियोस को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको देखें और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को समझें, हमारे नबी को समझें और उस पर अमल करने की कोशिश करें। और आप हमारे लिए खुसूसी तौर पर दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इसी तरह हिम्मत के साथ, क्योंकि सफर बहुत लंबा है, सफर बहुत लंबा है, पता नहीं कितने हिस्से और कितने पार्ट्स इसके बनेंगे, लेकिन अगर आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट्स के जरिए और शेयर के जरिए हमें हौसला देते रहे तो बहुत मेहरबानी होगी, क्योंकि शैतान सबके साथ लगा हुआ है। बाकी बात आप लोग समझ गए होंगे, क्योंकि आप लोग काफी समझदार लोग हैं। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।